अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान इजाज़ राजा आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि अगर मौजूदा गवर्नमेंट की हम बात करते हैं तो वो सबसे ज़्यादा जिसकी तवज्जो है वो ख़ास तौर पे कब्ज़ा माफिया और करप्शन को ख़त्म करने पे है। लेकिन हमें बड़ा अफसोस से कहना पड़ता है कि एक तरह तो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब रियासत मदीना की बात करते हैं, लेकिन आज भी हमें करप्शन उससे ज़्यादा पहले से बढ़ रही है, ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। हमें ऐसा नज़र आ रहा है कि ये मुल्क इस कदर इसकी दलदल में फंस चुका है जिसको निकालना बड़ा मुश्किल हो रहा है। और अगर हम गवर्नमेंट सिंध की बात करते हैं तो वहां पे ऐसा माफिया बैठा हुआ है कि जो जरदारी साहब, बिलावल साहब के नाम पे लोगों को ब्लैकमेल करता है, उनकी प्रॉपर्टी पे कब्जा करता है और इसके अलावा स्ट्रीट क्राइम में वो लोग बड़े पेश हैं। तो इस वक्त हमारे साथ एक मुतासर शहरी जो कराची से हैं, राजा खुर्रम साहब, उनसे आपको मिलवाते हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं कि आखिर उनको किन मसाइल का सामना है। अस्सलाम वालेकुम राज साहब। वालेकुम सलाम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम राजा बाबर हुसैन है। जी जी। तो राज साहब, ये पूरा वाकया हमें सुनाए, आखिर ये मजरा है क्या, कहाँ पे आपकी प्रॉपर्टी है और उसका असल जो है वो मसला है क्या? जी सर, ये मेरी प्रॉपर्टी शराय फैसल कराची स्टार गेट के ऊपर है। मैं शराय फैसल के ऊपर 1280 गज का प्लाट है। 5 महीने पहले मैंने इसको खरीदा। खरीदने के फौरन बाद दूसरे महीने में फरवरी में मेरी रजिस्टर्ड कंप्लेन 15 के ऊपर मौजूद है। जी जी। सिंध का बदनामे जमाना लैंड ग्रैपर ग्रुप आदम जोखी और उसके दोनों भतीजे मौके के ऊपर आए मुसल्लह अफराद के साथ। उन्होंने कहा ये प्लाट जरदारी साहब का है, पीपल्स पार्टी का नाम इस्तेमाल करते हैं। पीपल्स पार्टी का नाम लेके कि ये उनका है, भाग जाओ जान से मार देंगे। मैंने 15 के ऊपर कंप्लेन की, पुलिस मौके पे आई, SHO एयरपोर्ट मौके पे आया। उसने कहा दोनों पार्टियां आप थाने आ जाए टाइटल लेके। ठीक है। मैं थाने चला गया, 2.5 घंटे मुझे थाने बिठाया। मेरी फोटो कॉपी ली, प्रॉपर्टी के रिलेटेड जो मेरा टाइटल था उसकी फोटो कॉपी ली, दूसरी पार्टी थाने नहीं आई। मैं चला गया। मैं सुबह SSP इरफान बहादुर जो मलीर के SSP है उनके पास अपनी एप्लीकेशन लेके चला गया। अच्छा। 2 महीने वो मुझे चलाते रहे। सुबह कल परसों मेरी प्रॉपर्टी के रिलेटेड उन्होंने वेरिफिकेशन लेटर लिखे जो उनको वेरिफिकेशन में मौसूल हुई, क्योंकि इस प्लाट के रिलेटेड किसी का किस्म का कोई इशू नहीं है। ये मेरी जाती प्रॉपर्टी है। टोटल 2600 गज का सर्वे नंबर था। अच्छा। जिसमें 1280 मैंने खरीदी है बाकायदा हदूद तरबे से। और मैं बाहर से पैसा कमा के यहाँ पाकिस्तान लाया हूँ, थ्रू बैंकिंग चैनल लाया हूँ, टैक्स पे करके लाया हूँ। और इस प्रॉपर्टी के रिलेटेड यहाँ सिंध का जब मैं ये प्रॉपर्टी को अपने नाम कराने लगा, मैं इस्लामाबाद का शहरी हूँ, यहाँ सिंध में जब अपने नाम कराने लगा तो वहाँ रजिस्ट्री ब्रांच में मुझे कुछ ऐसे एजेंट मिले जो टैक्स बचाने के लिए मुझे मुख्तलिफ तरह के उन्होंने तरीके बताए। लेकिन मैंने ईमानदार पाकिस्तानी होने के नाते मेरे पास हर चीज का एविडेंस मौजूद है। मैंने टोटल टैक्स पे करके इसके ऊपर अपनी प्रॉपर्टी के ऊपर 1 करोड़ 20-21 लाख रुपए का मैंने मुख्तलिफ शोबों में टैक्स जमा करा के इसको अपने नाम करवाया। अच्छा। ठीक है। ये सारी चीजें SSP साहब को दिखाई, उन्होंने वेरिफिकेशन भी ली। उन्होंने कहा ठीक है जी आप अपने प्लाट पे काम करें, आपको कोई नहीं रोकता। 23 अप्रैल शाम 4 बजे वहां बैरूनी दीवार और गेट तमीर हो रहा था। सुबह से मेरा काम लगा हुआ था। मेरा बड़ा भाई राजा सजाद, मेरा चौकीदार, मेरा सुपरवाइजर और मेरे 2-3 और मुलाजमीन वहां मौजूद थे। अच्छा। SHO एयरपोर्ट अपनी 2 पुलिस मोबाइल और 10 हुंडा अनासर जो आदम जोखियों के दोनों भतीजों की सरबराही में थे, सुल्तान जोखियों और अलादीन जोखियों की सरबराही में, इस तमाम वाक्य की वीडियो फुटेज मेरे पास मौजूद है। और यहाँ जितने भी इदारे वो वीडियो फुटेज सिक्योरिटी इदारों के कैमरे लगे वो निकाल के देख लें कि SHO ने आके गाल गलोच की, मेरी दीवारें गिराई, मेरे बड़े भाई को, मेरे जो मुलाजम थे चौकीदार उनको मार के। लेकिन राज साहब, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है। मुझे ये बताएं कि SSP का मौकफ क्या था, क्यों ऐसा उसने तशद्दुद किया या इस किस्म की उसने बिहेवियर किया? जी मैं जहां भी गया हर जगह पे SSP हो चाहे SP हो, एक ही जवाब मिलता है कि बिलावल हाउस से ADCR जलाल साहब हैं। अच्छा। वो हमें प्रेशराइज करते हैं, आप मेहरबानी करो उनके साथ बैठो। ये तो वो मुझे पहले ही रास्ता कर रहे हैं कि तुम्हारे खिलाफ और तुम्हारे साथ जो जो चल रहा है उसके खिलाफ CTD के और बत्ताखोरी के पर्चे दिलवाएंगे, तुम्हें मजा चखाएंगे, हमारे साथ जेवी कर लो, इस प्लाट के ऊपर मिल के हमारे साथ प्रोजेक्ट बना लो, प्रोजेक्ट बना के बेचेंगे, 2 अरब का बिकेगा। ठीक है, तुम्हें भी फायदा होगा, ये होगा। सर मुझे ये बताएं, मैं बाहर से पैसा कमा के लाया हूँ, मेरी जाती प्रॉपर्टी है, मुझे क्यों रास्ता किया जा रहा है? SSP साहब भी कह रहे क्या कानून नहीं है? मैं बिलावल भुट्टो जरदारी और जरदारी साहब से अपील करता हूँ और मुझे उनसे इंसाफ की तवक्को भी है कि आज के हाउस बिलावल हाउस का नाम लेके
یہ جلال یہاں پہ ہر جگہ پہ جہاں بھی ہم انصاف کے لیے جاتے ہیں وہاں سے ہمیں یہی آواز آتی ہے جلال صاحب کا پریشر ہے, بلاول ہاؤس کا پریشر ہے. سر میں ان سے انصاف کی اپیل کرتا ہوں, چیف جسٹس پاکستان سے اپیل کرتا ہوں, آرمی چیف صاحب سے اپیل کرتا ہوں, کور کمانڈر صاحب سے اپیل کرتا ہوں, اس بات کا نوٹس لیں. میری ذاتی جمع پونجی کو بدماشی کے زور پہ اور پولیس کی سرپرستی میں مجھ سے چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے. بالکل ٹھیک. ناظرین, جیسے کہ آپ راجہ صاحب کی بات سن رہے ہیں, ہمیں بڑے افسوس سے یہ بات کہنا پڑتی ہے کہ ایک طرف بلاول ہاؤس اور خاص طور جو ہمارے سابقہ صدر پاکستان رہے ہیں زرداری صاحب, ایک عام شہری جس نے ساری زندگی پاکستان سے باہر اوورسیز میں محنت کی اور ایک ایک تنکا جوڑ کے پاکستان میں اپنی پراپرٹی بنائی, اور جو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کا جتنا پیسہ تھا وہ ایک تھرو پراپر چینل کے تحت بینکوں کے ذریعے آیا, جس سے ظاہری بات ہے کہ پاکستانی گورنمنٹ کا بھی بہت فائدہ ہوا. لیکن اگر ایک عام شہری کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے تو باقی لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا؟ اور خاص طور پر یہ جو جلال صاحب ہیں جو کوارڈینیٹر بنے ہوئے ہیں بلاول ہاؤس کے, بڑی شرم کی بات ہے ان کے لیے کہ یار ایک عام شہری کو آپ اس قدر تنگ کر رہے ہیں. اچھا مجھے رائے صاحب یہ بات بتائیں, کیا آپ نے کوئی بلاول ہاؤس یا زرداری صاحب تک اپروچ کرنے کی کوشش کی؟ سر میں ایک عام شہری ہوں, آپ مجھے بتائیں میں کہاں اپروچ کروں؟ میں ایس ایس پی آفس جاتا ہوں, ایس ایس پی آفس میں 2-2 گھنٹے باہر کھڑا کر کے مجھے ذلیل کیا جاتا ہے. جب بات سننے کا ٹائم آتا ہے تب کہتے ہیں ہاں جی ہم بتاؤ کیا بات ہے, ٹھیک ہے تم نے خریدنے سے پہلے نہیں پوچھا یہ کس کیا کیا ہے, یعنی میں خریدنے سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ مجھے کیا پتا کس بندے کے وہم و خیال میں ہوتا ہے کہ یہاں پہ کس طرح کے گناہ عناصر آ جائیں گے. آدم جوکھیوں کا آپ ریکارڈ چیک کریں, نیب میں وہ مطلوب, اس کے بھتیجے نیب کے اندر مطلوب, اور وہ سرے عام یہاں تناتے پھرتے. ویڈیو ایویڈنس ہے سر, میں اداروں سے اپیل کرتا ہوں نا کہیں کسی فورم کے اوپر انکوائری رکھ لیں, میں آپ کو ساری ویڈیوز فریم کرتا ہوں. پریس کلب کے اندر میں نے پریس کانفرنس کیا, میں نے سیڈیاں بانٹی ہیں, میں کورٹ کے اندر جا کے چلا گیا ہوں, کورٹ کے اندر میں نے استدعا کیا ہے. یہاں پہ اہل علاقہ گواہیں, سیکیورٹی اداروں کے, پاکستان کے موزوں سیکیورٹی اداروں کے کیمریز لگے ہوئے, وہاں پہ دیکھیں انہوں نے کیا کیا پولیس کی سرپرستی میں آ کے. اور میں آپ کو جو ویڈیو بھیجی ہے وہاں پہ ہمارے ساتھ جو گال گلوچ پولیس نے کیا, جس طرح مارا پیٹا ہے, وہ چینل پہ چلنے کے قابل تو نہیں ہے, لیکن خدا رہا اس رمضان کے صدقے ایک مسلمان ہونے کے ناطے وہ دیکھ لیں. دیکھنے کے بعد کوئی بھی اہل ظرف یا مسلمان بننا, انصاف کی اپیل ہے, بس ہر فورم سے میری انصاف کی اپیل ہے کہ خدا رہا یہ ہمیں مروا دیں گے. ہاؤس کا نام استعمال کرتے ہیں, ہاؤس کے نام کے اوپر یہاں آ کے ڈائریکٹ زرداری صاحب کا ہمیں کوئی شک نہیں ہے کہ زرداری صاحب اس میں اس طرح کی نہیں حرکت کرتے. ہمیں ان سے انصاف کی توقع ہے, وہ اس پاکستان کے صدر ہیں, بلاول صاحب سے انصاف کی توقع ہے. لیکن جلال نیچے ہاؤس کے اندر بیٹھ کے بھرپور مداخلت کر رہا ہے, ہر شعبے میں جا کے ہمیں ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے, ہمارا یہ پلاٹ چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے. پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے اپیل ہے, وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب سے, ہر اس ایماندار افسر سے اپیل ہے کہ خدا رہا اس چیز کا نوٹس لیں. ہمیں جان کا بھی خطرہ ہے, اگر ہمیں کچھ ہو گیا تو اس کا ہاؤس بلاول ہاؤس ذمہ دار ہے اس چیز کا. بالکل ٹھیک ہے. ناظرین, جیسا کہ رائے صاحب کی آپ بات سن رہے ہیں, یہ ویڈیو بھی دیکھ رہے ہیں, جو پولیس نے زیادتی کی ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پولیس جو ہے وہ شہریوں کی جان و مال کی تحفظ ہے. لیکن مجھے بڑا افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے ہاں جو بھی سورسز رکھتے ہیں یا بیوروکریسی ہے یا ایسے لوگ ہیں جو خاص طور پہ زرداری صاحب کے یا ہمارے کسی بھی منسٹر کے جو نائب قاصد ہیں اور اس کے علاوہ ڈرائیور ہیں یا ان کے کوارڈینیٹر ہیں, شاید ان کو نہیں پتا ہوتا, لیکن وہ عام شہریوں کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں یہ راجہ صاحب کی باتوں سے آپ کو اندازہ ہوتا ہوگا. اور خاص طور میں پولیس سے یہ خاص طور پہ اسپیشلی کہوں گا کہ پولیس جو لوگوں کی جان و مال کی تحفظ ہوتی ہے, جب آپ اس فورس میں آتے ہیں, آپ جب بیجز لگاتے ہیں, وردی لگاتے ہیں, تو آپ ایک پہلے حلف لیتے ہیں. لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ ایک عام آدمی جو ہمارا شہری ہے وہ انصاف لینے کہاں جائے. جیسے کہ رائے صاحب نے بتایا ہے کہ انہوں نے کوئی ایسا دروازہ نہیں ہے جس کو نہیں کھٹکھٹایا. رائے صاحب آپ یہ بتائیں کہ پرائم منسٹر صاحب کیونکہ اس پہ بہت زیادہ قبضہ مافیا کی طرف متحرک بھی ہیں اور بہت زیادہ زور دے رہے ہیں, خاص طور پہ پنجاب میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑے بڑے مگرمچھوں کو انہوں نے ہاتھ ڈالا ہے, تو کیا پرائم منسٹر تک جو ان کا پورٹل سیل ہے اس پہ بھی آپ نے کوئی رسائی حاصل کی ہے؟ جی بالکل, میں نے پہلے دن جس دن واقعہ ہوا, میں نے 23 اپریل کو میں نے 2 اپلیکیشن فارم سبمٹ کیے ہیں, 2 اپلیکیشن سبمٹ کیے ہیں پرائم منسٹر پورٹل کے اوپر. وہاں پہ لکھا ہوتا ہے کہ 20 سے 41 دن کے اندر آپ کی درخواست کو نپٹا دیا جاتا ہے, لیکن ابھی تک کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا. میں پرائم منسٹر صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را میرا ریکارڈ چیک کرے کہ میں پیسے کیسے لے کے ہوں, سارا ٹیکس پے کر کے میں نے اس پلاٹ کو ٹرانسفر کروایا, پھر میرے ساتھ یہ زیادتی کیوں ہو رہی ہے. ایس ایچ او کلین موسیٰ, ایئرپورٹ کا جو ایس ایچ او کلین موسیٰ, اس نے کیا ورڈنگ استعمال کی ہے, وہاں ویڈیو کلپس موجود ہیں, آپ دیکھیں اس نے کیا ورڈنگ استعمال کی ہے. اٹھا لو
को मार दो, इस तरह की गंदे गंदे अल्फाज अस्तगफिरुल्लाह जो नहीं चल सकते। जी, जी। मैं आपको क्या क्या बताऊं कि किस किस तरह उन्होंने ज्यादती की। आप ये वीडियो क्लिप बराए मेहरबानी चलाएं और मेरी इमरान खान साहब से ये इस्तदा है और जरदारी साहब से और बिलावल भुट्टो साहब से कि इसको देखें और हमें इंसाफ दें। ये क्या हो रहा है हमसे, आपके नाम के ऊपर बदमाशी के सर के ऊपर हमसे छीनने की कोशिश की जा रही है। मैं खासतौर पे वज़ीर आला सिंध से भी ये बात कहूंगा कि आपकी जारी बात है कि सिंध में गवर्नमेंट है और ऐसे वाकयात वहां पे पेश आ रहे हैं, तो कहां सोए हुए हैं आप लोग? और खासतौर पे अगर वो लोग जरदारी साहब का नाम इस्तेमाल कर गए हैं, तो क्या जरदारी साहब का इमेज इतना गिर चुका है कि एक आम शहरी के सिर्फ 29 गज के प्लाट पे आप लोग कब्जा कर रहे हैं? मैं तो कहता हूं कि यह हमारे लिए शर्म की बात है और हमें डूब के मर जाना चाहिए कि आम आदमी और खासतौर पे अवर शहरी हमारे इस कदर रुल रहे हैं। फैज साहब ये बताएं कि अभी लेटेस्ट सिचुएशन क्या है उसकी? सर मैं कोर्ट में गया था डीजे साहब के पास, जी, उन्होंने जी। मेरी प्रॉपर्टी की रिलेटेड आज स्टे जारी किया और आज आपको मैं मेरे पास वो आर्डर मौजूद है। जब मेरे लायर पेश हुए तो 3 वकील साहबान पेश हुए, उन्होंने कहा अच्छा। जी कि इसके ऊपर आदम जोखियों का हाई कोर्ट का स्टे मौजूद है। तो मोहतरम जज साहब ने कहा कि अगर हाई कोर्ट का स्टे मौजूद है तो आप सामने ले आए। 2 घंटे टाइम दिया, कोई स्टे कोई पेपर सर है ही नहीं ना। अच्छा। आज 4 महीने हो गए, कोई अगेंस्ट टाइटल है ही नहीं, सिंपल बदमाशी है। ठीक है, फिर 2 घंटे के बाद जज साहब ने वो फैसला दिया है कि आपका मेरे नाम का स्टे दे दिया प्रॉपर्टी के ऊपर कि कोई बंदा है आप फिल फॉर इसके ऊपर उसको दिखाएं पेपर की ये स्टे मौजूद है। बाकी मैं कोर्ट के अंदर भी हूँ, मेरी हाई कोर्ट से भी बड़ी उम्मीदें हैं। मैंने डीजे साहब को भी एप्लीकेशन लगाई है कि अच्छा। अल्लाह की जात करे कि मुझे कहीं जुडिशरी से कोई इंसाफ मिले। ठीक हो। अच्छा राय साहब ये बताएं कि ये आपने प्लाट कितने अरसा पहले परचेज किया था? जी मैंने ये 1280 गज का प्लाट है। ये तकरीबन जनवरी 5 या 6 जनवरी को मेरी से ट्रांजैक्शन हुई है जी, और मैंने फरवरी में ये अपने नाम करवाया है। तो जब आपने इसका लिया था आपसे प्लाट, तो इसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह क्लियर थे? इसका पहले से कोई किसी किस्म का कोई लेन देन या कोई किसी किस्म का कोई किसी के साथ तनाजा तो नहीं था? जब नाम करवाया जी, तो जी। एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट भी मौजूद है जो अभी बाद में मुझे पता चली है। अच्छा। ठीक है कि सिंध के अंदर किसी प्रॉपर्टी की कोई लिटिगेशन होती है तो उसका एनओसी जारी नहीं होता। जब कोई भी प्रॉपर्टी खरीदी जाती है, सर मैंने ये प्रॉपर्टी खरीदी तो मुतलका जैसे पटवारी उस सरबराह का ऑफिस होता है, वहां जी, जी। जाके उसकी एनओसी ली है। उस एनओसी के ऊपर मुख्तार कार टप्पेदार एसी की वो साइन और मोहरें होती हैं, फिर वो एनओसी जारी होती है। अच्छा। एनओसी जारी करने के बाद इसकी रजिस्ट्री के लिए रजिस्ट्रार ऑफिस जाया जाता है। ठीक है। जब मैं रजिस्ट्रार ऑफिस गया तो फिर 10 दिन का उन्होंने मुझे टाइम दिया कि आपकी एनओसी वेरिफिकेशन के लिए गई है, जो एक प्रोसेस का हिस्सा है। ठीक है, वो एनओसी की वेरिफिकेशन के बाद मेरे बयान हुए जो मैंने, अच्छा मजे की बात, ये प्रॉपर्टी मैंने जिनसे खरीदी है जी, जी। वो पाकिस्तान की पहली स्क्वाश की चैंपियन और 7 दफा स्क्वाश की चैंपियन रहने वाली शहनाज सहगल है। अच्छा। उनसे मैंने ये खरीदी है। ठीक है, ठीक है, उनसे मेरे नाम पे ये ट्रांसफर हुई है। ट्रांसफर होने के बाद एमएफ रोल, स्कैनिंग, मोटिशन, ये 1.5 महीने सवे महीने का प्रोसेस है जो अल्हम्दुलिल्लाह वो सारे प्रोसेस को, अच्छा अखबारात इश्तेहारात भी होते हैं। अच्छा। अखबारात में इश्तेहारात भी जारी हुए हैं। अगर किसी की कोई वजह है तो वो सामने लेके आए ना सर। मैंने एसएसपी साहब के पास गया हूँ, एसपी साहब के पास, एसएचओ हर फोरम पे गया हूँ। सर किसी की कोई वजह है तो वो सामने मुझे पेपर देना कि क्या वजह है। ठीक हो गया। बड़े अफसोस से राय साहब, वैसे बड़ा बिल्कुल हमें बड़ा अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि जो हमारी पुलिस है, हमारे पॉलिटिशियंस या ऐसे लोग जो कब्जा माफिया हैं वो उनको इस्तेमाल करते हैं, और पुलिस को भी खास तौर पे सोचना चाहिए कि वो खास तौर पे ऐसे कब्जा माफिया का साथ क्यों दे रही है। और एक आम आदमी, एक आम शहरी और ओवरसीज जिससे सारी जिंदगी मेहनत करके जमा पूंजी से ये प्लाट लिया है, उसके साथ वो ऐसा सलूक कर रही है। अच्छा मुझे ये बताएं कि अभी जब कोर्ट में आप गए हैं तो अदालत का क्या डिसीजन था? स्टे तो उन्होंने आपको दे दिया, लेकिन फर्दर आप इस पे क्या देख रहे हैं कि आपको वकील को दे दिया? सर उन्होंने मेरी परसों की तारीख है। अच्छा। एक 22A होती है जो डीजे साहब के पास लगी है, एक कोर्ट का इस कानून का एक हिस्सा है जो मेरे लायर साहब ने बताया। परसों की डेट है, उसके ऊपर एसएचओ साहब को नोटिस हो गए कि आपने ये वहां जाके गुंडागर्दी क्यों की है। ठीक है, अब मोअज़्ज़ज़ अदालत उस पर क्या फैसला सजा फरमाती है, वो सारे एविडेंस हमारे पास मौजूद है जो इन्होंने किया है हर चीज। और एसपी कंप्लेंट सेल को भी उन्होंने मार्क किया कि आप अपने कमेंट्स दें। आज मुझे एसपी कंप्लेंट सेल में बुलाया गया था, मैंने उन्हें भी सारी रोदात सुनाई है। लेकिन सर यहाँ जब आप बिलावल हाउस का नाम लिया जा रहा है, जलाल साहब हर बंदे को पर्सनल फोन करके कह रहे हैं कि ये प्लाट मेरा है, आदम जोखियो और मेरा पार्टनरशिप के ऊपर ये प्लाट है। अच्छा। ठीक है, तो फिर सर जब वहां से फोन आते हैं तो आप समझ सकते हैं पाकिस्तान के निजाम को। यहाँ तो आके मैं हैरान हो गया हूँ कि कोई एक भी सीट के ऊपर, अल्लाह की जात ने इन लोगों को इज्जत दी है सीट के ऊपर इंसाफ करने के लिए, कोई एक भी ऑफिसर मुझे ऐसा नहीं
نہیں سر ملا جو مجھے اس معاملے میں انصاف دے سکے. کتنا ایک بڑا پریشر ہے جلال کا, وہ کتنا بڑا آدمی ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ جلال صاحب ہے کون؟ سر یہ مجھے تو پتا چلا ہے کوئی بلاول ہاؤس میں کوئی کوارڈینیٹر ہے یا کوئی سیکیورٹی افیسر ہیں جلال صاحب. اچھا. بلاول ہاؤس میں. اور اس کا اتنا امپریشن ہے کہ وہ ایک قبضہ مافیا کے ساتھ مل کے آپ کو تنگ کر رہا ہے. جی جی. اور سر ابھی جو مجھے پتا چلا ہے میرے اس سروے نمبر کو, ٹھیک ہے, ڈی سی ایس ایس پی یہ سارے, سر میں جاتا ہوں وہاں پہ دفتروں میں, کوئی اللہ کا نیک بندہ جو روتا ہوں میں جب تو اللہ کا کوئی نیک بندہ کوئی ترس کھا کے مجھے کچھ نہ کچھ کم از کم بتا دیتا ہے. اب ڈی سی صاحب اور ایس ایس پی صاحب اس قدر انوالو ہوئے ہیں کہ وہ بیٹھ کے یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اس کی یہ جو سروے نمبر ہے یا اس کے کاغذات میں رد و بدل کیسے کریں. سر یہاں پہ الحمدللہ کمپیوٹرائز ریکارڈ ہے, ہر چیز 5 مہینے سے میرے نام ہے. اگر یہ زیادتی کریں گے تو اوپر ہائی کورٹ ہے, ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ ہے, کہیں نہ کہیں سے تو سر مجھے انصاف ملے گا نا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ناظرین جیسے کہ آپ رائے صاحب کی بات سن رہے ہیں, بڑے دکھ سے ہمیں یہ بات کہنا پڑتی ہے. ایک طرف تو ہمارے پرائم منسٹر صاحب ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں, عدل و انصاف کی بات کرتے ہیں, کرپشن کے خلاف جو پی ٹی آئی کا موٹو ہے وہ یہی ہے کہ کرپشن کو ختم کیا جائے. لیکن جیسے کہ آپ سن رہے ہیں یہ ایک عام شہری کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے اور کہاں پہ ہے ہمارا مدینہ کی ریاست. کیا مدینہ کی ریاست ایسی تھی؟ کیا مدینہ کی ریاست یہی درس ہمیں دیتی تھی کہ عام شہری کو تنگ کیا جائے, ان لوگوں کو تنگ کیا جائے جنہوں نے اپنی ساری زندگی ایک گھر بنانے کے لیے وقف کر دیا, گھر جو ہر انسان کی ایک بنیادی ضرورت ہوتی ہے. تو کہاں پہ یہ لوگ جائیں انصاف لینے؟ آپ پرائم منسٹر صاحب کو اگین کیا کہیں گے؟ پرائم منسٹر صاحب ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں, رائے صاحب تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ریاست مدینہ یہی ہوتی ہے؟ منسٹر صاحب سے ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتا ہوں اور پاکستان کے جتنے بھی معزز ہیں, چیف جسٹس آرمی چیف صاحب کی, ایک کیمرہ لے کے آ جائیں, ٹھیک ہے, 1 گھنٹے کا پروگرام کر لیں. ٹھیک ہے, میں اپنی پاکستان کے اندر میرا گھر ہے, بچے سب سے ڈرا ہونے کے لیے تیار ہوں کہ خدا را آپ کیمرہ لے کے آ جائیں اور دیکھیں ہو گیا. مجھے صرف انصاف چاہیے. ٹھیک ہے, کیمرہ لے کے آ رہے ہیں یا کوئی ایماندار افیسر مقرر کر دیں, وہ دیکھ کے آپ کو رپورٹ کرے کہ ہو کیا رہا ہے میرے ساتھ. چلیں رائے صاحب, انشاءاللہ ہم اپنے چینل کے توسط سے بھی پرائم منسٹر صاحب, چیف جسٹس صاحب اور خاص طور پہ آپ کے جو وزیر اعلیٰ سندھ ہیں ان تک بھی یہ بات پہنچانے کی کوشش کریں گے. اور مجھے بڑی حیرانگی ہو رہی ہے کہ یہ جلال صاحب جیسے لوگ اور آدم جیسے لوگ جو ہیں ان کے نام پہ لوگوں کو بلیک میل کر رہے ہیں اور ان کے نام پہ لوگوں کو تھریٹ کر رہے ہیں. انتہائی دکھ کی بات یہ ہے, اور خاص طور پہ جو ہمارے وزیر اعلیٰ سندھ ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اس طرف خصوصی توجہ دیں. اور پولیس جس قسم کا بیہیویئر کر رہی ہے یہ بھی بہت بڑا ایک لمحہ فکریہ ہے. سر CPD سے پرچے کرائیں گے, کس طرف سے کیا دھمکی ہے میرے حضور, جان سے مارنے کی دھمکی. قصور تو بتائیں, قصور کیا ہے؟ قصور یہی ہے کہ پاکستان کا شہری ہوں, ٹیکس پے کرتا ہوں, ٹھیک ہے, سب کچھ کر کے, یہ قصور ہے میرا کہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کی ہے. ٹھیک ہو گیا. چلیں رائے صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے گا اور انشاءاللہ آپ حق اور انصاف کا دامن نہ چھوڑیے گا. انشاءاللہ ضرور جو میرے بھائی کو پولیس خونہ کردی میں, آپ بے فکر رہیں, ہم انشاءاللہ یہ ویڈیو بھی دکھا رہے ہیں اور پوری دنیا کو سنا رہے ہیں. آپ حوصلہ رکھیں, آپ روئیں نہ, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ضرور انصاف کرے گا. اور خدا را اس ملک پہ رحم کریں اور خاص طور پہ راجہ فیصل جیسے لوگوں کا ساتھ دیں اور ان کو انصاف مہیا کیا جائے. ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھا رائے صاحب کی بات سنی, ہمیں بڑا افسوس ہوا ان کی بات سن کے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کے توسط سے جتنے بھی افسر اعلیٰ بالا ہے جو خاص طور پہ ریلیٹڈ ہے ان اداروں سے, ان قبضہ مافیا کی جو سرپرستی کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور راجہ فیصل صاحب کو انصاف مہیا کرے. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان اجاز راجہ کو اجازت دیجیے گا. اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات کریں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.